लेडीज एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर और आफियत होंगे। आज 25 जुलाई है और मार्केट में इस वक्त मूलियां जो हैं उनकी शदीद किल्लत हो गई है, शॉर्टेज है तमाम मंडियों में ऑल ओवर द कंट्री। लेकिन अपनी बात शुरू करने से पहले वंस अगेन सेम रिक्वेस्ट कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप कर ले, जो इसका बेल आइकन है उसको प्रेस कर ले, ताकि कोई भी जो इम्पोर्टेंट अपडेट होगी जैसे ही मैं शेयर करूंगा आपको ऑटोमेटिकली जो है वो उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। जैसा कि आपके इल्म में है कि आईटी टीम दिन रात बिजी है। किसके लिए? हमारे लिए, हमारी सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए। जैसे जैसे मार्केट से फीडबैक आता है उस हिसाब से तमाम मेजर्स लिए गए और लिए जा रहे हैं। आज की हमारी कमिटमेंट है और हमने कहा कि इंशाल्लाह 25 तारीख तक जो है वो मामला ठीक हो जाएंगे। जैसा कि कल आपने मलिक नवीद साहब की भी आवाज में सुना होगा, यस दिस इज फैक्ट। अल्हम्दुलिल्लाह मोर देन 90% काम कंप्लीट हो चुका है और जो अहबाब आईटी या सॉफ्टवेयर के बारे में जानते हैं तो उनको पता है कि फाइनली टेस्टिंग के मराहिल क्या होते हैं, तो हम उस मराहिल से गुजर रहे हैं। आज 25 है और 25 अभी खत्म नहीं हुई है और फ्रॉम द डे 1 हमने अनाउंस किया हुआ है कि 25 इंशाल्लाह टर्किश टाइम के हिसाब से रात 12 बजे। अपनी दुआओं में याद रखें। अभी सूरत हाल ये है कि 25 स्टार्ट क्या हुई है, तो वो तमाम अहबाब जो माशाल्लाह जिसे कहते हैं ना कि जिनको हम हमेशा ऑनर करते हैं, रिस्पेक्ट देते हैं और रिगार्ड देते हैं, यानी कि हमारे जो ग्रुपों के शेर हैं, चीते हैं, चैंपियन हैं, तो उन्होंने माशाल्लाह से आज मूलियों शोलियों का बंदोबस्त कर लिया है इस तवक्को पे कि मुमकिन है कि आज शायद कुछ भी ना हो सके। तो लिहाजा जिसे कहते हैं ना कि ग्रुपों में अगर कोई गोलाबारी करने की जरूरत पड़े तो फिर मूलियों का जिसे कहते हैं ना एक बेहतर स्टॉक जो है वो मौजूद हो। लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात कहूंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोगों की दुआओं ने अगर यहां तक पहुंचाया तो आगे भी इंशाल्लाह मेरे रब ने हम सबको सुरखरू करना है। चूंकि कहते हैं कि नीयत नेक ते मंजिल आसान। अब बहुत सारे अहबाब जिसे कहते हैं कि जब हमने फर्स्ट टाइम अनाउंस किया था तो बात की थी यूएसडीटी की, तो वो एक खप पड़ गई थी कि ये क्या चीज होती है, किस तरीके से करेंगे, हम किस तरीके से अकाउंट बनाएंगे। और जब खप डालने वालों के पर्टिकुलर्स जब देखे गए तो ये वो लोग थे या तो मेंबर नहीं थे हमारे, या वो जिसे कहते कई कई गुना ज्यादा ले चुके थे। मकसद सिर्फ उनका ग्रुपों में धमाल डालना था। अब बात हुई केवाईसी की। अब केवाईसी क्या चीज है, इस नुक्ते को समझने की जरूरत है। सबसे पहला मरहला है आपकी ज्वाइनिंग की, आपकी आईडी की वेरिफिकेशन। जैसे ही वेरिफिकेशन होती है उससे अगले दिन से आपके प्रॉफिट स्टार्ट हो जाने। उम्मीद है ये नुक्ता आपको समझ में आ गया होगा। मैं रिपीट कर देता हूं। आप वेरिफिकेशन में गए, जैसे ही आपकी वेरिफिकेशन हो गई आपको ईमेल आ गई कि यस आपकी ज्वाइनिंग वेरीफाई हो गई है। तो इसका मतलब यह है कि उससे अगले दिन से आपके प्रॉफिट स्टार्ट होना शुरू हो गए। अब अगला सवाल, ये प्रॉफिट्स आपको मिलने कब है? यकीनन 1 महीने के बाद। अब आपके पास पूरा महीना है। इस महीने के दौरान किसी भी वक्त आप अपने अकाउंट की केवाईसी कर सकते हैं। और ये किस लिए की गई है, मैं कल भी वजाहत इसकी दे चुका हूं, मलिक साहब भी वजाहत दे चुके हैं कि ये कंपनी अपनी जिम्मेदारी निभाएगी। चूंकि पास्ट में भी आपके सामने ही है कि क्या कुछ नहीं होता रहा मासूम लोगों के साथ जिनको पता ही कख नहीं है। बेशुमार ऐसी कंप्लेंट्स हमारे सामने आई हैं
جس میں چھوٹی موٹی جوائننگ نہیں ہے, کروڑوں کی جوائننگز ہیں. جب ایک شخص ویریفیکیشن پہ جاتا ہے وہ کہتا ہے آلریڈی ٹیکن, یعنی کہ آلریڈی اپلائی ہو چکا ہے. وہ کہتا ہے میرے فرشتوں کو پتا نہیں ہے. وہ اپنے کنسرنڈ اپ لائن سے بات کرتا ہے, وہ کہتا ہے جی میں نے بھی نہیں کیا ہے. تو کیا فرشتے آ کے کر رہے ہیں؟ چونکہ میجورٹی لوگوں کا جنہوں نے اس طرح کی کمپلینٹ کی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری ای میل, ہماری یوزر آئی ڈی, ہمارا پاسورڈ, ہمارا سب کچھ ہمارے سینئر کے پاس تھا, وہی ہی اکاؤنٹ آپریٹ کرتا تھا. لیکن آج جس کی آئی ڈی ہے وہ کہتا ہے جی میں نے بھی اپلائی نہیں کیا, سینئر کہتا ہے جی میں نے بھی نہیں کیا. تو اس لیے یہ چیکس لگانا ضروری ہے. وجہ کہ حقدار تک حق پہنچانا یہ کمپنی کی ذمہ داری ہے. تھوڑی سی مزید وضاحت کرنا چاہوں گا. بی فار یو وہ ایک ڈفرینٹ پلیٹ فارم تھا, یہ ایک ڈفرینٹ پلیٹ فارم ہے. بی فار یو کا کھانا انتہائی لذیذ, زبردست, بہت بہترین تھا. لیکن میں ایک مثال ایسی دینے لگا ہوں, امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ بہترین کھانا لیکن آپ کو سرو کیا جا رہا تھا کوئٹہ ہوٹل پہ. لیکن اب اس سے بہترین کھانا کچھ نیو ریسیپیز کے ساتھ, اور ڈیلیشیس کھانے جو ہے اس میں ڈشیں بھی ڈھیر ساری اگر ہیں تو وہ اگر آپ کو سرو کیا جائے گا تو وہ کہاں کیا جائے گا؟ ایک 5 اسٹار ہوٹل میں. اب 5 اسٹار ہوٹل کے اپنی ایس او پیز ہوا کرتی ہیں. اب کوئٹہ ہوٹل میں تو آپ ہتھیار لے کے جانا چاہیں تو آپ لے جا سکتے ہیں, آپ ساتھ بوریاں اٹھا کے لے جانا چاہتے ہیں تو لے جا سکتے ہیں. کوئی کرونا کی کوئی ایس او پیز کو کوئی نہیں چیک کرے گا, کوئی کچھ نہیں کرے گا. لیکن اگر آپ کسی بھی 5 اسٹار ہوٹل میں جائیں گے تو فرسٹ آف آل تو آپ کو ان کے سیکیورٹی چیک سے سکین ہو کے نکلنا ہوگا. ناؤ اٹس اپ ٹو یو کہ کیا آپ اس ماحول میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتے ہیں. اور یہ یقین رکھیے گا کوئٹہ ہوٹل کے ماحول والے احباب جب ایک دفعہ اس 5 اسٹار ہوٹل کے ماحول میں گئے تو انہوں نے اپنے آپ کو سیف بھی محسوس کرنا ہے, سیکیور بھی محسوس کرنا ہے, اور کھانا انشاءاللہ اس سے بھی بہترین ہوگا. لہٰذا وہ جسے کہتے ہیں نا تھوڑے لکھے کو ایک پورا ناول سمجھیے گا. ہو فار دا بیسٹ. 25 ابھی ختم نہیں ہوئی ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا. ایسا بھی ممکن ہے کہ یہ جو مولیاں آپ نے اکٹھی کی ہوئی ہیں نا یہ آپ کے کسی بھی کام نہیں آئیں گی. تو دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو ہم شام تک, رات تک, مزید شام تک, رات نہیں شام تک ہم مزید آپ کو اپڈیٹ کریں گے ویئر وی آر اسٹینڈنگ. اور انشاءاللہ اللہ پاک کی مدد اور آپ کی دعائیں ہمارے ساتھ شامل حال رہیں گی. تھینک یو ویری مچ.